सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम इरशाद फरमा दो, इन सबको बता दो कि वो अल्लाह अकेला है, यकता है, तन्हा है। वो अल्लाह एक है नहीं है इसका माना। कुल हुवल्लाहु अहद का मतलब है अकेला है, तन्हा। एक के बाद तो फिर दो आ सकता है ना, अकेले वाली तो बात ही नहीं। तन्हा, एब्सोल्यूट वन, एक ही। अल्लाह समद, अल्लाह बेनियाज है। समद अरबी जुबान में कहते हैं जंग के दौरान जिस बड़े पहाड़ की पनाह ली जाती थी उसे कहा जाता था समद। यानी वो अपनी पीठ के पीछे पहाड़ रखा जाता था ताकि पीछे से दुश्मन हमला ना करे, तो ये इसको कहा जाता था समद। किसी का मोहताज नहीं, सब उसके मोहताज। लम यलिद वलम यूलद, ना उसे किसी ने जना है ना उसने किसी को जना है। और फिर उसके बाद जो अगली बात है, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, और कोई एक भी उसकी टक्कर का नहीं है, कोई एक भी उसका हम पल्ला नहीं है। ऐसी उसकी शान। ये है टच स्टोन ऑफ थियोलॉजी, यानी खुदा के एक होने की कसवटी। जो इस टेस्ट को पास कर जाए वो खुदा है, और खुदा के अलावा, गॉड के अलावा, अल्लाह के अलावा कोई इस टेस्ट को पास ही नहीं कर सकता। और मैं यकीन करें, अगर मुझसे आप पूछे ना, सबसे ज्यादा हैरान कौन चीज मेरे लिए जो है, सबसे ज्यादा हैरान चीज अल्लाह की क्वालिटीज में, वो उसका हमेशा से एग्जिस्ट करना है, हमेशा से होना। इस सबसे बड़ी बात है, इंसान की अकल दंग रह जाती है। बाकी सारी चीजें तो आप कहेंगे कुदरतें हैं, लेकिन ये चीज कि खुद से होना और हमेशा से होना, ये है सबसे बड़ी चीज। तो ये सबसे बड़ी क्वालिटी है कि वो एवर एग्जिस्ट करता है। और इसके बाद क्वालिटी ये है कि वो जो चीज बनाता है वो क्रिएशन एक्स नहीलो है, जिसे हम उर्दू में कहते हैं अदम महज से वजूद बख्शना। आपके पास लकड़ी थी, आपने काट के फर्नीचर बनाया, तो लकड़ी तो एग्जिस्ट करती थी ना, उसी लकड़ी को तोड़कर फर्नीचर बना लिया। इसको कहते हैं तख्लीक करना। तो खालिक आप भी हैं, मैं भी हूं, और लोग भी हैं, किसी न किसी दर्जे में खालिक हैं कि चीजों की तख्लीक करते हैं। ये बॉल पॉइंट भी किसी ने तख्लीक किया, ये लैपटॉप पे जिस पे मेरी रिकॉर्डिंग हो रही है वेब कैम के जरिए, ये भी किसी की तख्लीक है। लेकिन मटेरियल इसी कायनात से लिया, किसी ने ये मटेरियल खुद नहीं बनाया। लेकिन खुदा ने क्रिएशन एक्स नहीलो की, अदम महज से वजूद, कोई चीज एग्जिस्ट ही नहीं करती थी, उसने मैटर को बना दिया। ये जो फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स है ना, कि मैस और एनर्जी कैन नेवर बी क्रिएटेड नॉर बी डिस्ट्रॉयड, यानी मैटर को, मादे को ना तो पैदा किया जा सकता है और ना इसे तबाह किया जा सकता है। और इसी को फिर आगे लेकर चला वो आइंस्टाइन, E = mc स्क्वायर वाली इक्वेशन, कि एनर्जी मास में बदल सकती है, मैस एनर्जी में बदल सकता है। यानी लकड़ी आप जलाएंगे तो वो आग में कन्वर्ट हो जाएगी, वो जाया नहीं होती है, वो उस दूसरी फॉर्म में चली जाती है एनर्जी। टोटल एनर्जी रिमेन्स द कांस्टेंट। लेकिन इसका भी अभी तक एक जूज ही हल हुआ है कि मैस को आप एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं। यानी लकड़ी को जलाएं, मैस है, इससे आप एनर्जी बना लें, लेकिन वो जो आग बन गई उससे दोबारा लकड़ी बना सकते हैं? नहीं। इक्वेशन कहती है पॉसिबल है, लेकिन फिजिकली कोई नहीं भी कर सका। लेकिन खुदा को देखें, रोजाना अरबों टन लकड़ी बना रहा है, सूरज की रोशनी, उसी हीट के जरिए मैस बना रहा है। फोटोसिंथेसिस के जरिए पत्ते अपनी खुराक तैयार करते हैं। एक बेकदर बीज आप जमीन में बोते हैं और 6 अरब गुना बड़ा दरख्त बन जाता है। वो कहां से खुराक ले रहा होता है? जमीन से लेता है। फिर सूरज की रोशनी, वही हीट, वो दरख्तों की लकड़ी में स्टोर हो जाती है, जिसको हम फिर जला के फिर दोबारा उससे हीट ले लेते हैं। खुदा तो कर रहा है। तो कोई बेवकूफ ही होगा जो कहेगा ये खुद ब खुद हो रहा है। और जो भाइयों काम करने से नहीं हो सकता, वो खुद ब खुद कैसे हो सकता? अगर कोई समझता है ये खुद ब खुद हो रहा है, तो हम जमीन और आसमान के सारे इंटेलेक्चुअल्स को दावत देते हैं कि एक अंडा आपको देते हैं, एक अंडा। उस अंडे को तोड़कर आपको देते हैं, बस तोड़ देते हैं अंडा। आपको ये नहीं कहते कि अंडा बनाए, अंडा तो कोई नहीं बना सकता। इसीलिए बायोलॉजी का लॉ फाइनल हो चुका है कि जो लिविंग थिंग्स हैं ये नॉन लिविंग थिंग्स से बन ही नहीं सकती। अंडा जो है मुर्गी नहीं देना है, आप नहीं अंडा बना सकते। हाँ, अब उस अंडे को आप मशीन के अंदर रखें, मुर्गी के नीचे रखें, उसी में से चूजा निकलेगा।
لیکن اگر انڈا توڑ کے آپ کو لیسدار مادہ دے دیا جائے ایک پلیٹ میں ڈال کے، توڑ کے انڈا، اور پھر سارے انٹلیکچوئلز کو دعوت دی جائے کہ اس لیسدار مادے سے ہی چوزا بنتا ہے نا، اور تم کہتے ہو خود بخود بنتا ہے، تو آؤ اس میں سے ایک چوزا بنا کے بتاؤ، سب ہاتھ اٹھا، زمین و آسمان کی ساری مخلوقات، سارے جن، سارے فرشتے، سارے انسان، سارے سائنٹسٹ مل کے چوزے کی ایک چونچ نہیں کوئی بنا سکتے. اور آپ دیکھیں روزانہ اربوں خربوں چوزے مرغیوں کے نکل رہے ہیں، چیلوں کے، کبوتروں کے، اور کیا ان کے اندر پورا سسٹم ہے، ان کے پروں کی ایروفائل سٹرکچر ہے، ان کے اندر پورا ایک دل کا نظام، سارا معاملات، کھانا پینا شروع کر دیتے ہیں، ہاضمے کا سسٹم شروع ہو جاتا ہے. اور ہمیں لوگ کہتے ہیں یہ انڈے سے چوزا خود بخود نکلتا ہے. ہم کہتے ہیں بھائیو اگر خود بخود جو کام ہو سکتا ہے پھر کرنے سے تو بڑی آسانی سے ہو سکتا ہے جو خود بخود ہو جاتا ہے. تو آؤ پھر ایک انڈے کے لیسدار مادے میں سے ہمیں چوزا بنا کے بتا دو. تو بھائیو یہ کرنے سے کبھی بھی نہیں ہو سکتا، نہ یہ خود بخود ہو رہا ہے، یہ اس ایک اللہ کے ہونے کی وجہ سے ساری چیزیں ایگزسٹ کر رہی ہیں. تو یہ کریشن ایکس نہیں لو، عدم محض سے وجود، کوئی چیز ایگزسٹ ہی نہیں کرتی تھی اس کو بنا دی. تو یہ فرسٹ لا آف تھرمو ڈائنامکس جو ہے نا کہ میٹر کین نیور بی کریٹڈ نار بی ڈسٹرائڈ، اس کو بعض لوگ کہتے ہیں یہ جی بڑا شرکیہ قسم کا قانون ہے. یہ شرکیہ نہیں ہے بھائیو، یہ تو سائنس نے اپنی کمزوری مان لی ہے کہ ہم تو میٹر بنا ہی نہیں سکتے اور نہ اسے تباہ کر سکتے. یہ خدا کے ریفرنس سے نہیں ہے، یہ کہ جو چیز بن چکی ہے یہ ہم اس کو جتنا مرضی تباہ کرنے کی کوشش کریں یہ دوسری فارم میں بدل جائے گی. خدا کے لیے تو لا اپلائی ہی نہیں ہوتا. یہ مخلوقات کے اعتبار سے ہے کہ انرجی اور میس نہ تو پیدا کیے جا سکتے ہیں اور نہ تباہ کیے جا سکتے ہیں. یہ کریشن ایکس نہیں لو، عدم محض سے وجود اس ایک اللہ نے بخشا ہے چیزوں. یہ ہے انسان کی قسم پرسی کہ انسان ایک انڈے میں سے چوزا نہیں بنا سکتا. ابھی تو یہ بات ہی نہیں کر رہے کہ انڈا بنا کر لائیں، ایک بیج کوئی نہیں بنا سکتا. اگر بیج کو ڈیمیج کر دیا جائے اس بیج میں سے کوئی درخت نہیں نکال سکتا. اور درخت نکالا حقیر چیز، مٹی حقیر ترین چیز. یہ نہیں ہے کہ بیج آپ سونے میں رکھیں گے تو اس میں سے درخت نکلے گا. ہونا تو ویسے یہی چاہیے تھا کیونکہ اسی کے اوپر پوری کائنات چل رہی ہے نا. زمین پہ جتنی مخلوقات ہیں وہ زمین سے اگنے والی نباتات کی وجہ سے چل رہی ہیں، چاہے وہ جانور ہوں، چاہے انسان ہو، چاہے جتنی مخلوقات ہوں، زمین سے اپنی خوراک لے رہے ہیں. اگر زمین اگانا چھوڑ دے تو آپ کی ساری ٹیکنالوجی فلاپ ہو جائے گی. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ سارے معاملات کی. اس پہ میرا مسئلہ نمبر ہے 103، اللہ تعالیٰ کی طرف سے رزق کی تقسیم اور مسئلہ تقدیر کے حوالے سے. وہ جسے شوق ہو تو دیکھ سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کس طرح مخلوقات کا اٹلانٹک کے اندر، پیسیفک اوشن کے اندر، بحر الکائل اور بحر اوکیانوس کے اندر اور انڈین سی کے اندر کروڑوں لاکھوں ویل مچھلیاں اور باقی مچھلیوں کی خوراک وہ پوری کر رہا ہے. ایک نارمل ویل مچھلی جو ہے نا اس کی ایک وقت کی خوراک جو ہے وہ 500 کلو گرام گوشت ہوتا ہے. یہ چھوٹی میں ویل مچھلی کی بات کر رہا ہوں. اور جو بڑی بڑی ویل مچھلیاں نا پیسیفک اوشن میں، بحر الکائل میں، ایسی مچھلیاں بھی ہیں جو 11 افریقن ہاتھیوں کے برابر ایک میل مچھلی ہے. افریقہ کا ہاتھی آپ کو پتا ہے کتنا بڑا ہوتا ہے؟ 11 ہاتھی جوڑے جائیں تو ایک ویل مچھلی بنتی ہے. ایسی بڑی بڑی ویل مچھلیاں ہیں. اور بھائی ان کا رزق کون پورا کر رہا ہے؟ نہ کوئی بزرگ پورا کر سکتا ہے، نہ کوئی فرشتہ پورا کر سکتا ہے، نہ کوئی پیغمبر پورا کر سکتا ہے، نہ کوئی جن پورا کر سکتا ہے. یہ ایک اللہ ہی سارے رزق کو چلا رہا ہے. الحمدللہ، اور پورا فرمانے